गाड़ी रोको ड्राइवर, मुझे जाने दो, नहीं तो मेरा शौहर तुम्हें जान से मार देगा। हानि चीखती हुई बार बार गाड़ी का दरवाज़ा खोलने की कोशिश कर रही थी, जबकि उसकी धमकी पर कार ड्राइवर करते काजिम शाह ज़ेरे लब मुस्कुराया था। वो उस शौहर की धमकी दे रही थी जिससे तलाक का मुतालबा कर रही थी। हानि उसके चचा की बेटी थी, जो उसके साय से भी डरती थी, लेकिन उन दोनों का निकाह आगा जान ने करवाया था, और चचा की मौत के बाद वो अपनी माँ के साथ चली गई तो खुद को काजिम से बचाने के लिए तलाक का मुतालबा किया था। एक झटके से गाड़ी रोकते हानि को बाजुओं से पकड़कर गाड़ी से बाहर निकाला था। खुद को काजम की गिरफ्त से छुड़वाने की कोशिश करती हानि की नजरें जब लाल हवेली पर पड़ी तो उसने चौंक कर उस नकाबपोश को देखा। रुखसती मुबारक हानि डार्लिंग। काजम अपना मास्क उतारता उसकी जानिब झुककर बोला तो हानि की जान निकल गई थी। अरे हानि, आओ ना, हमारे साथ आके बैठो। मुस्कुराकर बोलती हुई नैना ने उसे अपने पास बैठने का इशारा किया था, जबकि उसके पास मौजूद हर किसी को हंसता मुस्कुराता हुआ देखकर वो भी चहकते हुए उनके पास आकर बैठी थी। नैना आपी, कैसी हैं आप? आप अब काफी दिन बाद दिखाई दी हैं। आसपास चल रहे फंक्शन को देखते हुए वो नरमी से गोया हुई थी। चेहरे पर झूल रहे बालों को कान के पीछे करते हुए उसने पलकें उठाकर उनकी जानिब देखा था, जो लड़कियों का झुरमट बनाए हुए आपस में बातें करती हुई मुस्कुरा रही थी। हाँ, बस यूं ही। दरअसल तुम्हें मालूम तो है, वैसे ही मैं बाहर आती जाती नहीं हूँ, और लाल हवेली में तो मेरा आना जाना है ही नहीं कोई। पता नहीं है कि काजिम लाला कब मुझे कच्चा चबा जाए। वैसे भी उन्हें मेरा यहाँ आना पसंद नहीं है। मुंह बसोर कर कहती हुई वो धीमी आवाज में उससे गोया हुई थी। अब की मर्तबा हानि ने चौंक कर उनके चेहरे की जानिब देखा था। ये आप क्या कह रही हैं? काजिम क्यों आपको नापसंद करेंगे? हैरान नजरों से उसे देखकर कहते हुए वो गोया हुई थी। तुम्हें नहीं मालूम, काजिम लाला हर किसी को कच्चा चबा जाने पर तुले हुए हैं। मैं नहीं चाहती कि बहुत जल्द मेरी गर्दन की भी बारी आए। वो तो उसे देखते हैं जैसे सालम निगल लेना चाहते हों। मुझे तो बहुत ही डर लगता है। न जाने वो कौन सी लड़की होगी जिसके साथ काजिम लाला की शादी होगी। जरूर उस लड़की की किस्मत फूटी होगी जो काजिम लाला उसके नसीब में लिखे होंगे। मुंह बसौर कर कहती हुई नैना ने दूसरी जानिब बैठी हुई लड़कियों पर एक निगाह डाली थी, जो आपस में बातें करते हुए उन दोनों को फरामोश कर चुकी थी, जबकि उसकी बात पर हानि ने अपना हलक तर किया था। अब वो उन्हें क्या बताती कि वो फूटी किस्मत वाली लड़की वही थी। कुछ वक्त पहले ही बीमार तबीयत के चलते आगा जान ने उसका निकाह काजिम शाह से करा दिया था, और अब वो उसकी मनकूहा की हैसियत से यहाँ मौजूद थी। ऐसी बात नहीं है नैना आपी, काजिम इतने बुरे भी नहीं हैं। वो बस थोड़े से सख्त मिजाज हैं। इसका ये मतलब तो नहीं है कि वो किसी को भी चबा जाएंगे। अपने बालों को कान के पीछे उड़सा वो धीमी आवाज में काजिम शाह की सफाई देते हुए गोया हुई थी, जिस पर नैना ने करंट खाकर उसकी जानिब देखा था। ये तुम क्या कह रही हो हानि? क्या तुम्हें मालूम नहीं कि काजिम लाला कैसे हैं? ओ मेरे खुदा, तुम उनकी वकालत मेरे सामने कर भी कैसे सकती हो? और लड़की, क्या तुम्हें जरा खौफ नहीं आता? या फिर इस बेचारी लड़की पर जरा भी तरस नहीं आएगा तुम्हें, जिसकी शादी काजिम लाला से होगी? मैं भी किसके सामने ये बोंकियां मार रही हूँ? जाओ जाकर अपना काम करो। सारा मूड ही खराब कर दिया है। मुंह बसौर कर कहती हुई नैना ने अपने कपड़े झाड़कर उठकर खड़े होते हुए उसे घूरा था, और फिर टिक टिक करती हुई हील के साथ आगे बढ़ती चली गई थी, जबकि पीछे वो अपनी उंगलियों को मरोड़ते हुए उसे जाता हुआ देख रही थी। अब वो उन्हें कैसे समझाती कि वो फूटी किस्मत वाली लड़की वो खुद थी। वो अपने ही शौहर की अपनी आंखों के सामने बुराई होते हुए कैसे सुन सकती थी? बेख्तियार आंखें मीचते हुए उसने अपने माथे को छुआ था, और फिर भरे हुए दिल के साथ उठकर ऊपर सीढ़ियों पर मौजूद अपने कमरे की जानिब बढ़ गई थी। आज दिलावर लाला की ढोलकी थी, और ये तमाम औरतें उनकी ढोलकी की रस्म के लिए घर में जमा हुई थी। दावर शाह काजिम शाह के बड़े भाई थे, जबकि वो दोनों दिलावर शाह और रखशंदा बेगम की औलादें थे। घर में सबसे बड़े आगा जान यानी दमीर शाह थे। दिलावर और दानियाल दोनों उनके बड़े बेटे थे। दिलावर की शादी अपनी खानदान में मौजूद रखशंदा बेगम से हुई थी, तो दानियाल ने अपनी पसंद से शहर से लड़की तानिया बेगम को ब्याह कर उनके खानदान में लाई थी। तभी अब आगा जान उन दोनों के बच्चों को इस हवेली में रखने की खातिर दिलावर शाह की शादी अपने करीबी रिश्तेदारों में कर चुके थे, और काजिम शाह और हानिया
دانیال کا بھی نکاح کر چکے تھے۔ ہانیہ بچے، تم یہاں کیا کر رہی ہو؟ ٹھک ٹھک کرتے ہوئے قدموں کے ساتھ چل کر وہ اوپر آئی ہی تھی جب اپنے کمرے کی جانب بڑھتے ہوئے اس کے قدم بیچ راستے میں ہی ساکت ہوئے تھے۔ پیچھے کی جانب پلٹتے ہوئے اس نے سامنے ٹھہرے ہوئے داور شاہ کو دیکھا تھا۔ کچھ نہیں لالا، بس میں تھک گئی تھی تو کچھ دیر کے لیے اپنے کمرے میں آرام کرنے کے لیے جا رہی ہوں۔ آپ کو کچھ چاہیے تھا؟ اپنی بڑی بڑی آنکھوں سے سامنے ٹھہرے ہوئے داور شاہ کو دیکھ کر بولتے ہوئے وہ ہلکا سا مسکرائی تھی، جس پر داور نے مسکراتے ہوئے اپنا سر نفی میں ہلایا تھا۔ نہیں، مجھے کچھ بھی نہیں چاہیے، بس میری بہن خوش رہے، مجھے اس سے زیادہ اور کیا چاہیے؟ ہو سکتا ہے تمہاری طبیعت کو کیا ہوا ہے؟ نیچے ڈھولکی کا فنکشن چل رہا ہے اور تم یوں کمرے میں جا رہی ہو، کیا کوئی پریشانی ہے؟ تم اپنے لالا کو بتا سکتی ہو۔ نرمی سے بولتے ہوئے داور شاہ نے آگے بڑھ کر اس کے سر پر ہاتھ رکھا تھا، جس پر وہ نم آنکھوں سے مسکرا گئی تھی۔ وہ انہیں کیا بتاتی، سب سے زیادہ بڑی پریشانی ہی ان کا بھائی تھا جو نہ چاہتے ہوئے بھی اس کے نصیب میں لکھ دیا گیا تھا۔ ایسا کچھ بھی نہیں لالا، بس میں تھک گئی ہوں، مجھے اتنے ہیوی کپڑے اور ہیل پہننے کی عادت نہیں ہے نا، اور اوپر سے امو جان نے اتنا سارا میک اپ بھی کروا دیا ہے۔ اب بندہ پوچھے اتنی ساری چیزیں اٹھا کر میں یہاں سے وہاں کیسے پھروں گی؟ اور تو اور مجھے سختی سے منع بھی کیا ہے کہ فنکشن ختم ہونے سے پہلے میں ان ساری چیزوں کو ہٹاؤں نا، تو اب میں اور کیا کر سکتی ہوں؟ منہ لٹکا کر بولتے ہوئے وہ دلاور کو دیکھتے ہوئے ہلکا سا مسکرائی تھی، جس پر وہ بھی اطمینان کا گہرا سانس بھرتے ہوئے اپنا سر نفی میں ہلا چکا تھا۔ تمہارا کچھ نہیں ہو سکتا ہانی، کہاں ہمیں تمہارے لیے پریشانی تھی اور تم؟ اس کی کھنکتی ہوئی مسکراہٹ کو دیکھ کر وہ اس کے سر پر ہاتھ رکھتا ہوا آگے کی جانب بڑھ گیا تھا، جبکہ پیچھے ہانی نے بھی اطمینان کا سانس لیتے ہوئے اپنے کمرے کی جانب رخ کیا تھا۔ دروازے کے باہر پہنچ کر اس سے پہلے کہ وہ ہاتھ بڑھا کر آگے دروازہ کھولتی، کسی نے بازو سے تھام کر اسے اپنی طرف کھینچا تھا۔ بلا اختیار اس کے لبوں سے چیخ برآمد ہوئی تھی، جو نیچے چل رہے ڈھولکی کے فنکشن میں بری طرح دب کر رہ گئی تھی۔ دیوار سے لگے ہوئے وجود کے ساتھ اس نے جو ہی پلکیں جھپکا کر سامنے موجود انسان کی جانب دیکھا تھا تو حواس قائم رکھنا اس کے لیے بے حد مشکل ہو چکا تھا۔ کاظم شاہ اپنی تمام تر وجاہت کے ساتھ سنجیدہ اور بڑی بڑی شہد رنگ آنکھوں سے اسے ہی گھور رہا تھا۔ یہ کیا بدتمیزی ہے؟ کیا تمہیں اندازہ نہیں کہ غیر مردوں کے ساتھ کیسے پیش آتے ہیں؟ سرد سی ابھرنے والی اس کی آواز پر ہانی کا وجود لرزا تھا، جبکہ بے اختیار آنکھوں میں نمی در آئی تھی۔ لیکن میں نے کیا کیا ہے؟ کپ کپاتے ہوئے لبوں کے ساتھ بولتے اس نے کاظم شاہ کے چہرے سے اپنی نگاہوں کو ہٹاتے ہوئے اپنے نچلے لب کو دانتوں میں کاٹا تھا، جب کاظم شاہ کی آنکھوں میں اس کی اس حرکت پر سرخی اتری تھی۔ ہانی کاظم شاہ، تمہارے لیے بہتر یہی ہوگا کہ تم خود کو میرے سانچے میں ڈھال لو، نہیں تو اگر میں زبردستی کرنے پر آ گیا تو تم اپنی سانسوں تک کے لیے ترسو گی، تم مجھ سے پناہ مانگو گی، اسی لیے بہتر یہی ہے کہ جتنا تم برداشت کر سکتی ہو اتنا ہی میرا صبر آزماؤ۔ اپنے ایک ایک لفظ پر زور دے کر کہتے ہوئے کاظم شاہ نے اس کے چہرے کو دیکھا تھا، جو اس کی قربت میں بلا اختیار سرخ پڑ رہا تھا۔ پستہ رنگ کے ہلکے سے کامدار سوٹ میں ملبوس وہ کھلے ہوئے بالوں کے ساتھ ہلکا سا میک اپ اور ہیل پہنے ہوئے اس کے دل پر برے طریقے سے بجلیاں گرانے کا باعث بنی تھی، جبکہ کچھ دیر پہلے اسے اپنے بھائی کے ساتھ دیکھتے ہوئے بالآخر اس کے دل میں جلن کا جذبہ پیدا ہوا تھا۔ وہ جانتا تھا کہ داور اور وہ ایک دوسرے کو بھائی بہن کی نظروں سے دیکھتے ہیں، مگر وہ اپنے دل کا کیا کرتا جو اسے اپنے بھائی کے قریب کھڑا ہوا بھی برداشت نہیں کر سکتا تھا۔ کہاں وہ اس کے ساتھ کھڑی ہو کر ہنستے اور مسکراتے ہوئے اس سے باتیں کر رہی تھی، جبکہ کاظم شاہ کی قربت میں تو اس کی حالت مرنے والی ہو جاتی تھی، جیسے ابھی اس کی ہو رہی تھی۔ چہرہ پورے طریقے سے سرخ پڑ چکا تھا، جبکہ ہاتھ باقاعدہ کپ کپا رہے تھے۔ اس کا بس نہیں چل رہا تھا کہ یہاں سے وہ کہیں غائب ہو جائے جہاں کاظم شاہ اسے کبھی بھی ڈھونڈ نہ پائے۔ میں ایسا پھر کبھی نہیں کروں گی، لڑکھڑاتے ہوئے لہجے میں بولتے اس نے اس انسان سے اپنی جان چھڑانی چاہی تھی جو بلا وجہ ہی اس کی جان کا آزار بن گیا تھا، جبکہ اس کی بات پر کاظم شاہ نے لب دباتے ہوئے اپنی مسکراہٹ کو ابھرنے سے روکا تھا، جھک کر اس کے گال پر اپنے لب رکھتے ہوئے وہ اسے بلا اختیار کپ کپانے پر مجبور کر گیا تھا۔ سختی سے اپنی آنکھیں میچ کر اس کے سینے پر دونوں ہاتھوں کو رکھتے ہوئے مزید اس کی جسارتوں کو آگے بڑھنے سے اس نے روکا تھا۔ کاظم، لڑکھڑاتے لبوں سے اس کا نام سرگوشی کی طرح برآمد ہوا تھا، جب ایک جھٹکے سے ہوش میں آتے ہوئے کاظم شاہ نے اپنے بالوں میں ہاتھ پھیرتے چند قدم پیچھے لیے تھے۔ ہانی کاظم شاہ،
تم میری امانت ہو اور کاظم شاہ اپنی امانت میں خیانت کرنے والوں کو موت کے گھاٹ تو اتار سکتا ہے مگر معافی ہرگز بھی نہیں دے سکتا۔ اسی لیے میری امانت میں خیانت کرنے کی کبھی سوچنا بھی مت۔ نہیں تو میں کس حد تک جا سکتا ہوں ابھی اس کا مجھے خود بھی اندازہ نہیں ہے۔ سرد سے لہجے میں بولتے ہوئے اس نے نرمی سے اس کے لمبے گھنے بالوں کو چھوا تھا۔ انگلیاں یوں محسوس ہوئی تھی جیسے ریشم کے دھاگوں سے الجھ چکی ہوں۔ بلا اختیار دونوں کی نگاہیں ٹکرائی تھی تو نرمی سے وہ اس کے بالوں کی نرماہٹ کو انگلیوں میں محسوس کرتا ہوا اسے چھوڑ کر لمبے لمبے ڈگ بھرتا ہوا اپنے کمرے کی جانب بڑھ گیا تھا، جبکہ پیچھے وہ اپنے کمرے کے دروازے کے ساتھ لگ کر سینے پر ہاتھ رکھے ہوئے گہرے گہرے سانس لے رہی تھی۔ بوکھلا کر اس نے ادھر ادھر بھی دیکھا تھا کہ کہیں کوئی ان دونوں کو دیکھ تو نہیں چکا، مگر پھر اطمینان کا سانس لیتے ہوئے وہ ایک جھٹکے سے دروازہ کھول کر اپنے کمرے میں غائب ہو چکی تھی۔ آخر یہ کاظم مجھ سے چاہتے کیا ہیں؟ کیوں میری دھڑکنوں کو یوں منتشر کرنے کا باعث بنتے ہیں، جبکہ میں ان کے ہر ایک لفظ سے انجان ہوں جو وہ میرے بارے میں سوچتے ہیں؟ میں آخر کیا کروں؟ شاید ان کے ساتھ رہتے رہتے میں بھی اپنا دماغی توازن کھو دوں گی۔ جھنجھلا کر بڑبڑاتے ہوئے وہ ایک جھٹکے میں اپنے بستر پر گری تھی اور اپنی آنکھیں بند کرتے ہوئے اس نے پھر سے کاظم شاہ کا چہرہ ابھرتے ہوئے دیکھا تھا۔ وہ اس کے بے حد نزدیک اس کی سانسوں کو بھی اپنے چہرے پر محسوس کر سکتی تھی۔ بلا اختیار انگلیوں سے اپنے چہرے کو چھوا تھا جہاں کچھ دیر پہلے اس کے لبوں کا لمس محسوس ہوا تھا۔ جسم میں ایک سرد سی لہر تھی جو دوڑتے ہوئے اس کے وجود کو منجمد کر چکی تھی۔ چند دن حویلی میں فنکشن کے چلتے ہوئے بھی اس نے خود کو کاظم شاہ کی نظروں سے بچانے کی بھرپور کوشش کی تھی، اور شاید وہ اس میں کامیاب بھی رہی تھی کہ کاظم شاہ اسے پچھلے چند دنوں سے دکھائی نہیں دیا تھا۔ تب اطمینان اور نرم مسکراہٹ کے ساتھ اس نے داور لالا کی شادی کے باقی تمام فنکشن میں شرکت کی تھی۔ آج رات کا فنکشن تھا، ہر کوئی بھاگم بھاگ یہاں سے وہاں دوڑتے ہوئے اپنی اپنی تیاری کو مکمل کرنے کی کوشش میں لگا ہوا تھا۔ صبح سے ہی گھر میں لوگوں کا آنا جانا تھا۔ ایک کے بعد ایک رشتہ دار حویلی میں داخل ہوتے ہوئے لاؤنج میں اپنے قدم جمائے چلے جا رہے تھے، جہاں بڑوں کے لیے تو بڑے بڑے صوفے لگائے گئے تھے اور باقی لڑکیوں کے لیے نیچے کارپیٹ پر کشن لگا کر جگہ بنائی گئی تھی۔ مردوں کا انتظام علیحدہ سے مردان خانے میں موجود تھا، ہاں، مگر گھر کے مرد ایک طرف سے آتے جاتے ہوئے تمام انتظامات کو دیکھ ضرور رہے تھے۔ ہلکے آسمانی کلر کے پاؤں کو چھوتے ہوئے لباس میں ملبوس وہ ہاتھوں میں کنگا تھامے ہوئے کمرے سے باہر برآمد ہوئی تھی، جب اس کے چہرے پر جھنجھلائے ہوئے تاثرات تھے۔ امو جان، امو جان، اونچی اونچی آواز میں بلاتی ہوئی وہ اپنی ماں کو ہر جگہ تلاش کرنے کی کوشش کر رہی تھی، جب تانیہ بیگم ہاتھ میں مٹھائی کے ٹوکرے لیے ہوئے کچن سے برآمد ہوئی تھی اور انہوں نے اسے بیزار سی نظروں سے دیکھا تھا۔ امو جان، میرے بال بنا دیں، مجھے بہت زیادہ مشکل ہو رہی ہے اور یہ بال مجھ سے سلجھائے بھی نہیں جا رہے، جھنجھلائے ہوئے تاثرات کے ساتھ کہتے ہوئے وہ ٹھک ٹھک چلتے ہوئے قدموں کے ساتھ سیڑھیوں سے اترتی ہوئی ان کے سامنے آ کھڑی ہوئی تھی، ایک ہاتھ میں کنگا اور دوسرے ہاتھ میں اپنے لمبے کمر سے نیچے تک آتے ہوئے بالوں کو تھامے ہوئے وہ بیزار نظروں سے ان کے چہرے کو دیکھ رہی تھی، جبکہ تانیہ بیگم نے اپنا سر نفی میں ہلایا تھا۔ ہانی، تم کتنی بڑی ہو گئی ہو مگر ہر بار مجھے کوئی نہ کوئی مشکل وقت ضرور دینے کی کوشش کرتی ہو۔ تم جانتی ہو نا گھر میں شادی ہے، اور جب گھر میں شادی ہوتی ہے تو اپنے کام خود سے انجام دینے کی کوشش کیا کرو بچے۔ میں اب گھر کے کام چھوڑ کر پہلے تمہارے کام نہیں کر سکتی، خود جا کر اپنے بال سلجھا لو، جاؤ یہاں سے، جھنجھلائے ہوئے تاثرات کے ساتھ کہتی ہوئی تانیہ بیگم نے اس کے چہرے پر ایک نگاہ ڈالتے ہوئے اپنے قدموں کو دوسری جانب بڑھایا تھا، جبکہ وہ رونی سی صورت لیے ہوئے ان کے چہرے کو دیکھ کر رہ گئی تھی۔ اس سے پہلے کہ وہ کچھ بھی بولتی پیچھے سے کسی نے اسے پکارا تھا، جب پلٹ کر اس نے سامنے ہی دیکھا تھا جہاں سے داور اور کاظم شاہ دونوں ہی قدم قدم چلتے ہوئے اس کی جانب آئے تھے۔ کیا ہوا ہے ہانی، سب ٹھیک ہے؟ نرمی سے پوچھتے ہوئے داور شاہ نے ایک ہاتھ میں اس کے بالوں اور دوسرے ہاتھ میں اس کے کنگھے کو دیکھا تھا۔ داور لالا، وہ میرے بال سلجھ نہیں رہے، اٹکتے ہوئے لہجے میں بولتی وہ اپنی نگاہوں کو جھکائے ہوئے تھی۔ لاؤ کنگا دو، میں سلجھا دیتا ہوں، نرمی سے بولتے ہوئے اس نے اس کے کنگھے والے ہاتھ کی جانب اپنا ہاتھ بڑھایا تھا، جس پر بلا اختیار ہانی کی نگاہوں سے کاظم شاہ کی نگاہیں ملی تھی اور فوراً اپنا سر وہ نفی میں ہلا گئی تھی۔ نہیں نہیں لالا، میں اپنا کام خود کر لوں گی، دراصل میں یہاں کسی کو ڈھونڈنے کے لیے آئی تھی مگر نینا آپی وہ میری مدد کر دیں گی، بوکھلا کر کہتے ہوئے وہ کاظم شاہ کی آنکھوں کا اشارہ بخوبی سمجھ چکی تھی، تبھی اپنے قدموں کو پیچھے لیے ہوئے وہ اپنا سر نفی میں ہلاتی ہوئی دوڑتے قدموں کے ساتھ سیڑھیوں کی جانب بھاگ گئی تھی۔ داور نے پلٹ کر ایک نگاہ اس کی جانب دیکھا تھا اور پھر حیرت سے اپنے کندھے اچکاتے ہوئے دوسری جانب بڑھ گیا تھا۔
इस बात से अनजान के पीछे चलकर आते हुए काजिम शाह के लबों पर हल्की सी मुस्कुराहट ने अपनी झलक दिखाई थी। कुछ ही देर बाद वो फंक्शन शुरू होते साथ ही डरते डरते अपने कमरे से बाहर आई थी, जब लंबी सी आसमानी मैक्सी में बालों को टोस्टर में बांधे हुए, बाकी लंबे घने बालों को खुला छोड़े, कानों में लंबे लंबे झुमके डाले हुए वो बाहर बरामद हुई थी, जबकि हाथों से पाँव में उलझती हुई मैक्सी को भी थाम रखा था। निगाहें हर तरफ दौड़ रही थी कि कहीं से वो जल्लाद उसे आंखें दिखाता हुआ तो नहीं देख रहा। आसपास हर जगह देखकर इत्मीनान कर लेने के बाद वो कदम कदम चलते हुए नीचे आई थी। हानि, तुम बहुत प्यारी लग रही हो, तुम्हें किसी की नजर ना लगे, नरम मुखलिसी भरी मुस्कुराहट के साथ कहते हुए नैना ने उसके मासूम से चेहरे को देखा था। 17 साल हानि के चेहरे पर मासूमियत और पाकीज़गी का भरपूर इम्तिजाज दिखाई देता था। शुक्रिया नैना, आप भी बहुत अच्छी लग रही हैं। नैना से मिली जाने वाली तारीफ पर वो खिलते हुए गुलाब की तरह मुस्कुराते हुए उसकी तारीफ भी कर चुकी थी, जबकि वो दोनों ही मुस्कुराकर एक दूसरे को देखते हुए आगे की जानिब बढ़ गई थी। अरे हानि, वहां क्यों ठहरी हुई हो? तुम्हें मालूम है ना, भाई के सर पर सेहरा बहनें बांधती हैं। मेरी तो कोई बहन है ही नहीं तुम्हारे अलावा, तो आओ मेरे सर पर सेहरा बांधो। सेहराबंदी की रस्म होने लगी थी जब दावर शाह ने उसे दूर खड़े हुए देखकर उसे अपने पास बुलाया था, जबकि हानि के गले में बेइख्तियार कुछ अटका था। वो कितनी खुश थी दावर शाह की शादी को लेकर, मगर काजिम शाह का पिछला वाला रवैया वो कैसे भूल सकती थी। तभी यहाँ वहां देखते हुए उसने ये यकीन करना चाहा था कि आया वो जल्लाद, मगर फिर उसे वहां मौजूद ना पाकर धड़कते हुए दिल के साथ आगे की जानिब बढ़ गई थी। दावर लाला, जाहिर सी बात है, मैं आपकी बहन हूं तो सेहरा भी मैंने ही आपके सर पर बांधना है। पहले मेरा नेग निकालें। हाथ बढ़ाकर कहती हुई वो मुस्कुराती उनके चेहरे को देख रही थी, जिस पर दावर के लबों पर भी मुस्कुराहट फैल गई थी। अरे बहनें हर चीज पर पैसे लेने लगे तो भाई की जेब तो कंगाल हो जाएगी ना। मेरी बेगम जो आ रही है उनके लिए भी तो मैंने अपनी जेब को संभाल कर रखना है ना। लब दबाकर बोलता हुआ वो आगे बढ़कर उसकी नाक खींचते हुए गोया हुआ था, जिस पर हानि के माथे पर बल पड़े थे। अच्छा, तो भाभी की आपको पहले से फिक्र होने लगी है। ठीक है, मैं ज्यादा पैसे नहीं मांगूंगी। अब बस मुझे 5,000 दे दे, मेरे लिए इतना काफी है। निचला लब दांतों में दबाकर कहती हुई वो उस वक्त निहायत ही मासूम दिखाई दे रही थी, जब दूसरी तरफ से काजिम शाह सफेद कॉटन के सूट में मलबूस कदम कदम चलते हुए उसके करीब आया था। हानि का सांस तो उसे देखते ही अपने हलक में अटक चुका था। बिला इख्तियार उसने अपने हाथ को पीछे की जानिब खींचा था। 5,000 कुछ ज्यादा है, क्या तुम थोड़ा सा कम नहीं कर सकती? लब दबाकर बोलते हुए दावर शाह ने बगैर उसके चेहरे के तासुरात की परवाह किए हुए कहा था, जबकि वो अब अपनी उंगलियां मरोड़ते हुए अपने चेहरे को नीचे झुकाए हुए थी। आप जितने दे दे मैं रख लूंगी। धीमी आवाज में बोलते हुए उसने मजीद अपने लबों को काटा था। उसकी आवाज को धीमा होता हुआ महसूस करते दावर ने मुस्कुराते हुए चेहरे के साथ अपना वॉलेट जेब से निकालते हुए 5,000 का कड़क नोट उसकी हथेली पर रखा था, जिसे वो हथेली बंद करके दबोचती हुई उसके सर पर सेहरा रखकर वहां से गधे के सर से सींग की तरह गायब हुई थी। हर किसी ने उसे मुस्कुराती हुई नजरों से देखा था, मगर कोई ऐसा भी था जिसकी आंखों में सुर्ख डोरे तैर रहे थे। वो जानता था कि उसकी हानि किस कदर मासूम है, मगर फिर भी वो अपनी शिद्दत पसंदी को उसके लिए रोक नहीं सकता था। हानि सेहराबंदी वाले वाक़ये के बाद वो खुद को मंजर से गायब कर चुकी थी। जब बारात निकलते ही किसी ने उसके कमरे के दरवाजे पर दस्तक दी थी और धड़कते हुए दिल के साथ वो दरवाज़ा खोलते हुए सामने मौजूद नैना को देख रही थी। तुम यहाँ पर क्या कर रही हो हानि? बारात जा रही है और हर कोई अपनी अपनी गाड़ी में बैठ चुका है। जल्दी से बाहर आओ और देखो जो गाड़ी खाली हो उसमें तुम जाकर बैठ सकती हो। जल्दी से बाहर आओ। झुंझलाते हुए तासुरात के साथ कहती हुई नैना उसे बोलते हुए बाहर की जानिब तेज तेज कदम लिए हुए बढ़ गई थी, जबकि हानि ने भी बौखलाते हुए अपने कदम बाहर की जानिब बढ़ाए थे। कंधे पर झूलते हुए दुपट्टे को दुरुस्त करते हुए वो उसका एक कोना अपने सर पर ले चुकी थी, जबकि दूसरे हाथ में मैक्सी को थामे हुए वो तेज तेज कदमों से नीचे सीढ़ियां उतरती हुई आ रही थी। हवेली के मेन दरवाजे पर पहुंचते हुए उसने यहाँ वहां किसी को तलाश में नजरें घुमाई थी। कोई तो उसे दिखाई दे जाए। दावर भाई, अमूजान, कोई तो उससे बोल दे कि वो उनके साथ चले। क्या हर कोई उसे भूल चुका है? बेख्तियार उसे परेशानी हुई थी। तभी कदम कदम चलते हुए अभी वो हवेली के दरवाजे को पार करते एक कदम बाहर बढ़ी ही थी, जब किसी ने कोहनी से थामकर उसे अपनी तरफ खींचा था। फैल चुकी बड़ी बड़ी आंखों से उसने सामने ठहरे हुए काजिम शाह के चेहरे को देखा था। कहाँ जा रही हो? भारी गंभीर आवाज में बोलते हुए वो उसके हसीन और मोमी चेहरे को देख गया था। वो मैं वो बारात के साथ जाना है।
वो खिलाए हुए लहजे में बोलती वो अपनी कलाई को उसकी मजबूत गिरफ्त में महसूस करते हुए हल्का सा कसमस आई थी। तमाम गाड़ियां फुल हो चुकी हैं, इसलिए तुम मेरे साथ चल रही हो। संजीदगी से हुक्म जारी करते हुए वो उसकी कलाई को थामे हुए ही अपनी गाड़ी की जानिब बढ़ा था, जो सब गाड़ियों के सबसे आखिर में मौजूद थी। जबकि उसकी बात पर हानि की जान तो लबों पर आई थी। वो तो उस इंसान की मौजूदगी में ही सांस नहीं ले सकती थी, कहाँ पूरे रास्ते का सफर उसके साथ तनहा तय करना ये उसकी जान के आजार का काम था। मैं खुद चली जाऊंगी, मैं अम्मुजान के साथ। बौखिलाते हुए भी वो कुछ कहते अपने हाथ को उसकी मजबूत गिरफ्त से छुड़ाने की कोशिश कर ही रही थी, जब पलटते हुए वो उसे अंदर तक उतर जाने वाली निगाहों से देखता हुआ अपनी जगह पर ही साकत कर चुका था। जो मैं कह चुका हूँ वही होगा, तुम मेरे साथ जाओगी। संजीदगी से उसके चेहरे को देखकर कहता हुआ वो एक कदम आगे आया था, जिस पर हानि ने घबराए हुए वजूद के साथ उसे देखा था। इससे पहले कि वो अपने हवास वहीं पर खो देती, अपनी मजबूत गिरफ्त में थामे हुए काजिम शाह उसे लिए अपनी गाड़ी की जानिब बढ़ गया था। दरवाज़ा एक ठग से बंद करते हुए वो बगैर उसकी अटकती हुई सांसों की परवाह किए हुए ड्राइविंग सीट पर आ बैठा था। जैसे ही गाड़ियों का काफिला रवाना हुआ था तो उसने भी अपनी गाड़ी आगे बढ़ाई थी। गाड़ी में फैलती हुई मायने खेज सी खामोशी दोनों की धड़कनों की आवाज़ को महसूस करवा रही थी। जब गला खंकार कर काजिम शाह ने कुछ निकाल कर उसकी जानिब बढ़ाया था, हैरत से फैली हुई आंखों के साथ उसने काजिम शाह के वॉलेट को देखा था। आप ये मुझे क्यों दे रहे हैं? लड़खड़ाए हुए लहजे में बोलते वो उसके ब्राउन कलर के मर्दाना वॉलेट को देख रही थी। क्योंकि इस पर तुम्हारा हक है। इसमें जो कुछ भी है वो सिर्फ और सिर्फ काजिम शाह की बीवी का है, यानी कि तुम्हारा। तुम इसमें से जितने चाहे उतने पैसे ले सकती हो। संजीदगी से सामने देखकर गाड़ी चलाता हुआ वो यूं बोला था जैसे बहुत ही मामूल की बात कर रहा हो। हानि का दिल तो कानों में धड़क रहा था। उसके आगे बढ़े हुए हाथ में वॉलेट देखते हुए बिला इख्तियार उसने अपना हलक तर किया था। ऐसी बात नहीं है, वो सिर्फ एक रस्म थी, मुझे पैसों की ज़रूरत नहीं। मुझे बाबा और आगा जान दोनों ही जेब खर्च वक्त से दे देते हैं। अपने लबों को काट कर तावील पेश करते हुए वो उसके सामने गोया हुई थी, जो हल्का सा मुस्कुराते हुए अपना वॉलेट उसके सामने कर चुका था। वॉलेट में से कड़कते हुए 5-5 हज़ार के नोट निकालते हुए वो उसका हाथ पकड़कर उसकी हथेली पर रख चुका था। जिस तरह आगा जान और चचा जान से हक से पैसे ले लेती हो, उस तरह ये पैसे लेना भी तुम्हारा हक है। तो मेरे पास जो भी है वो तुम्हारा है। नरमी से बोलकर अपने चेहरे को सामने की जानिब करते हुए वो गाड़ी को आगे बढ़ा ले गया था, जबकि हानि ने धड़कते हुए दिल और भीगती हुई हथेलियों के साथ अपने हाथ की मुट्ठी में दबाए हुए उन हजारों के नोटों को देखा था। हानि, हानि। वो गहरी नींद में नीम अंधेरे कमरे में बिस्तर पर दराज थी जब उसकी माँ तानिया बेगम ने उसका कंधा हिलाया था। बदहवास से तासुरात के साथ वो हानि के कंधे को झंझोड़ रही थी, जब एक झटके से उठकर बैठते हुए उसने आंखें मलते हुए सामने ठहरी अपनी माँ की जानिब देखा था। क्या हुआ मुजान? परेशान होती नजरों से सामने ठहरी हुई अपनी माँ को देखती हुई वो गोया हुई थी, जबकि हाथ खुद ब खुद ख्वाबीदा अंदाज में दुपट्टे की जानिब बढ़े थे। हानि, जल्दी से जाकर नीचे से दावर या फिर काजिम को बुलाकर लाओ, तुम्हारे बाबा की तबीयत बेहद खराब है। मुझे लगता है कि उन्हें फिर से दिल का दौरा पड़ा है। परेशानी और फूलते हुए हाथ पैर के साथ कहती हुई तानिया बेगम उसे आगाह करते हुए दोबारा से उसके कमरे के साथ मौजूद अपने कमरे की जानिब भागी थी, जबकि वो ये खबर सुनते ही दुपट्टा कंधों पर डालते हुए बगैर पाँव में जूते डाले भागते हुए बाहर निकली थी। कदम कदम सीढ़ियां उतरते हुए उसका दिल किसी खदशे के तहत तेजी से धड़क रहा था। तभी आगे बढ़कर सबसे पहले उसने दावर का दरवाज़ा खटखटाया था। दावर लाला, दावर लाला, प्लीज़ दरवाज़ा खोले, घर में इमरजेंसी हो गई है। फूले हुए हाथ पैर के साथ कहती हुई उसने तेजी से दरवाज़ा खटखटाया था, मगर उससे भी ज़्यादा तेजी से दावर के कमरे से 2 कमरे छोड़कर तीसरा दरवाज़ा खुला था और काजिम शाह बिखरे हुए बालों, टी शर्ट और ट्राउज़र पहने हुए बगैर जूते के बाहर निकला था। क्या हुआ है? खुले हुए हाथ पैर से सामने ठहरी हुई हानि को देखता हुआ काजिम शाह तेज तेज कदम चलते हुए उसकी जानिब आया था, मगर जैसे ही निगाह हानि के नंगे पैरों पर पड़ी थी, बिला इख्तियार उसके जबड़े तन चुके थे। वो बाबा, मुझे लगता है कि उन्हें हार्ट अटैक आया है और हमें अस्पताल जाना होगा। बिखरे हुए लहजे में बोलती हुई अपनी हालत को संभालने की भरपूर कोशिश कर रही थी, मगर उसकी हालत हर गुजरते पल के साथ और भी ज़्यादा ख़राब होती चली जा रही थी। तभी काजिम शाह ने आगे बढ़ते हुए उसके कंधे के गिर्द अपने बाजू को कायम किया था।
فکر مت کرو، سب ٹھیک ہو جائے گا، میں ہوں تمہارے ساتھ۔ نرمی سے بول کر اس کے کندھے کو تھپ تھپاتا ہوا وہ دوبارہ سے اپنے کمرے کی جانب بڑھا تھا، اور کچھ ہی پلوں بعد وہاں سے اپنی چپل اور ہاتھ میں موجود سیاہ شال کے ساتھ برآمد ہوا تھا۔ چپل اس کے پاؤں کے پاس رکھتے ہوئے وہ شال اس کے کندھے پر ڈال چکا تھا۔ فکر مت کرو، سب ٹھیک ہو جائے گا، چلو میرے ساتھ۔ نرمی سے بولتا ہوا وہ اس کا ہاتھ تھام کر اسے لیے ہوئے باہر کی جانب بڑھ گیا تھا، جبکہ ہانی بدحواس ہوتے اس کے ساتھ بھاگی چلی جا رہی تھی۔ تانیہ بیگم اور دانیال صاحب کے کمرے میں داخل ہوتے ہوئے وہ ایک نظر دانیال کے چہرے کو دیکھتے ہوئے صورتحال بھاپ گیا تھا کہ انہیں دل کا دورہ پڑا ہے۔ تبھی انہیں اپنے مضبوط کندھوں پر ڈالتے ہوئے وہ تیز تیز قدم لیے ہوئے باہر کی جانب بڑھا تھا، جب اس کے پیچھے پیچھے بھاگتی ہوئی تانیہ بیگم اور ہانی بھی دانیال صاحب کے لیے فکر مند ہوتے پیچھے پیچھے آئی تھی۔ ہانی، تم گھر پر رکو، ابھی فی الحال چچی جان کو میرے ساتھ آنے دو، ہانی کی حالت کے پیش نظر اسے دیکھ کر کہتے ہوئے کاظم نے اسے اپنے پیچھے آنے سے منع کر دیا تھا، جبکہ کچھ بولنے کے لیے اپنے لب کھولتی ہوئی وہ اس کی شال زور سے مٹھی میں بھینچتے ہوئے خاموش ہو کر رہ گئی تھی۔ جبکہ وہ تیز تیز قدموں سے چلتے ہوئے دانیال شاہ کو گاڑی میں پیچھے لٹاتا ہوا تانیہ بیگم کو لیے ہوئے آگے کی جانب بڑھ گیا تھا، جبکہ پیچھے وہ دروازے کی چوکھٹ کو تھامتے ہوئے ان کی گاڑی کو دور جاتا ہوا دیکھ رہی تھی۔ اس کا دل بے تحاشا خدشے کے تحت دھڑک رہا تھا، مگر اس بار اس نے کاظم شاہ پر بھروسہ کیا تھا، اور اسے یقین تھا کہ کاظم شاہ اس کے باپ کو ضرور صحیح سلامت واپس لے آئے گا۔ تھکے تھکے قدموں سے واپسی کی جانب پلٹتے ہوئے وہ بس اپنے باپ کے لیے دعا گو تھی۔ دانیال شاہ تو کیا ہی گھر آنے تھے، کفن میں لپٹی ہوئی لاش کے ساتھ ان کے انتقال کی خبر گھر تک آئی تھی۔ تانیہ بیگم پوری طرح ٹوٹ کر رہ گئی تھی، جبکہ جب یہ خبر ہانی کے کانوں تک پہنچی تھی تو وہ تو پتھر کی مورت کی طرح جہاں کی تھی وہیں رہ گئی تھی۔ کندھوں پر ابھی بھی کاظم شاہ کی شال موجود تھی، جبکہ پاؤں میں اس کی ہی چپل پہنی ہوئی وہ اپنے کمرے میں ٹھہری ہوئی ویران آنکھوں کے ساتھ سامنے موجود کاظم شاہ کو دیکھ رہی تھی، جب اچانک سے اس کی آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھایا تھا اور وہ پورے قد سے زمین بوس ہوئی تھی۔ سامنے ٹھہرے ہوئے کاظم شاہ نے ہڑبڑا کر آگے بڑھتے ہوئے اسے اپنی باہوں کے حصار میں تھاما تھا۔ اسے لیے ہوئے ہی فرش پر بیٹھتے ہوئے وہ اس کے چہرے کو تھپ تھپا گیا تھا، جہاں ہوش کا کوئی نام و نشان نہیں تھا۔ وہ جانتا تھا یہ صدمہ اس کے لیے بہت بڑا ہے، مگر نہیں جانتا تھا کہ یہ صدمہ اس سے بہت کچھ چھین بھی لے گا۔ تبھی نرمی سے باہوں کے حصار میں اٹھاتے ہوئے وہ اسے بستر پر دراز کر چکا تھا۔ کچھ دیر اس کے سرہانے بیٹھ کر اس کے بالوں میں انگلیاں پھیرتے ہوئے اس کے دلکش چہرے کو دیکھتا وہ بے بسی کی انتہا پر تھا۔ وہ اس لڑکی کو کیسے بتاتا جو اس کے لیے اپنے دل میں محسوس کرتا تھا؟ بے پناہ محبت اس نازک سے 17 سالہ لڑکی کے لیے اس کے دل میں کوٹ کوٹ کر بھری ہوئی تھی۔ اس نے ہمیشہ سے اس لڑکی کو اپنے لیے چاہا تھا، اور وہ اس کی دسترس میں، اس کے نکاح میں موجود اس کی منکوہہ تھی۔ جھک کر اس کے ماتھے پر لب رکھتے ہوئے اس نے اپنے تشنہ لبوں کی پیاس بجھانے کی کوشش کی تھی، مگر یہ پیاس ہر گزرتے پل کے ساتھ بڑھتی چلی جا رہی تھی۔ تبھی اپنے دیوانگی سے گھبرا کر اس نے اپنی شال اس کے وجود پر درست کرتے ہوئے باہر کی جانب اپنے قدم بڑھائے تھے، مگر ایک نظر پلٹ کر اس کی جانب دیکھنا بھولا نہیں تھا۔ دانیال شاہ کا 40واں کر دیا گیا تھا، جبکہ تانیہ بیگم اس وقت عدت میں موجود اپنے کمرے کی ہو کر رہ گئی تھی۔ باہر تو ہانی بھی نہیں نکلی تھی جب سے اس کے باپ کے انتقال کی خبر اس لال حویلی میں آئی تھی، وہ بس اپنے کمرے کی ہو کر رہ گئی تھی۔ ہر وقت دور خلاؤں میں وہ گھورتی رہتی تھی، جبکہ اس کی صحت دن بدن بد سے بدتر ہوتی چلی جا رہی تھی۔ آج تانیہ بیگم کی عدت ختم ہو چکی تھی اور ان کے اکلوتے بھائی انہیں لینے کے لیے لال حویلی آ پہنچے تھے، جب ہانی کا فیصلہ ان سب کے سروں پر بجلی بن کر گرا تھا۔ آغا جان، میں بھی اپنی امی کے ساتھ ماموں کے گھر جانا چاہتی ہوں، سنجیدگی سے کہتے ہوئے وہ سر پر دوپٹہ اچھے طریقے سے اوڑھے ہوئے بول رہی تھی، جبکہ تانیہ بیگم نے اپنے لب کاٹتے ہوئے سامنے بیٹھے ہوئے اپنے سسر کو دیکھا تھا۔ وہ جانتی تھی کہ ان کے کاظم شاہ سے نکاح کرنے کی وجہ ہی یہی تھی کہ وہ کہیں نہ جائے، کہ وہ اپنے بیٹے کی اولاد کو خود سے دور جاتا ہوا نہیں دیکھ سکتے تھے۔ مگر اس وقت سامنے ٹھہری ہوئی لڑکی کا فیصلہ انہیں متذبذب کا شکار کر چکا تھا۔ ہانی بچے، تمہارا نکاح کاظم شاہ کے ساتھ ہو چکا ہے، ہم چاہتے ہیں کہ تم یہاں اس گھر میں ہمارے ساتھ رہو۔ میں جانتا ہوں کہ تم چاہتی ہو کہ تم اپنی ماں کے پاس رہو، مگر ہم اپنے بیٹے کی اولاد کو خود سے دور جاتا ہوا نہیں دیکھ سکتے، اور ویسے بھی 1-2 سال بعد تمہیں اسی حویلی میں ہی واپس آنا ہے، تو پھر اب یہ حویلی چھوڑ کر کیوں جانا؟
संजीदगी से बोलते हुए आगा जान ने उसकी जानिब देखा था, जो हनूज अपनी नजरों को नीचे झुकाए हुए अपनी उलझती हुई उंगलियों पर अपनी आंखें टिकाई हुई थी। आगा जान, मैं बस अपनी माँ के साथ जाना चाहती हूँ। बाबा जान के चले जाने के बाद मैं अपनी माँ को तन्हा नहीं छोड़ना चाहती। संजीदगी से कहते हुए वो उन्हें सोचने पर मजबूर कर गई थी। आगा जान, हानि को जाने दे। भारी गंभीर सी आवाज हॉल कमरे में गूंजी थी, तो सबने पलटकर कंधे पर क्रीमी कलर की शॉल डालकर कदम कदम चलकर आते हुए काजिम शाह की जानिब देखा था। लेकिन काजिम, उन्होंने कुछ बोलने के लिए लब खोले ही थे जब काजिम शाह ने आंखों को बंद करके उन्हें इत्मीनान से रहने का इशारा किया था। हानि, तुम चली जाओ चाची जान के साथ, मजबूत आवाज में कहते हुए वो उसके सुर्ख चेहरे को देख गया था। चाचा जान के जाने के बाद वो अक्सर बीमार रहती थी और कमरे से बाहर निकलना भी छोड़ दिया था। वो जानता था कि इस वक्त वो शदीद तनाव का शिकार है और उसे माहौल तब्दील करने की अशद ज़रूरत है। तभी अब अपने दिल पर पत्थर रखते हुए वो उसे जाने की इजाज़त दे चुका था, जबकि काजिम शाह और बाकी सबका एक फैसले पर मुत्तफिक होना था कि वो जो कुछ सोचे हुए थी अपने कमरे की जानिब बढ़ गई थी। कुछ ही देर बाद हाथ में बैग थामे हुए वो अपनी माँ का सामान दूसरे हाथ में पकड़े हुए तेज तेज कदम लिए हुए नीचे उतरती हुई दिखाई दी थी। आगा जान के सामने सर झुकाकर उनसे दुआएं लेते हुए वो अपनी माँ का हाथ थामे बगैर काजिम शाह पर एक भी निगाह डाले हुए बाहर की जानिब बढ़ गई थी, जबकि काजिम शाह ने उसके यूं नजरअंदाज करने पर बेइख्तियार गहरा सांस भरा था। दिल पर एक भारी वजन आ गिरा था, मगर वह उसकी खुशी के लिए अपने दिल की कुर्बानी दे सकता था। जहां उसके लिए हर तकलीफ बर्दाश्त की थी, वहां पे एक और भी सही। गहरी सांस लेकर सोचते हुए उसने अपने कदम कमरे की जानिब बढ़ाए थे, मगर उन कदमों में थकान वाजिया थी। 2 साल का वक्त पंख लगाकर उड़ गया था, मगर ये कोई काजिम शाह से पूछता जिसकी मोहब्बत ने ही उसकी सांसें उस पर तंग कर दी थी। हानि दानियाल शाह उस दिन लाल हवेली से गई हुई वापस नहीं लौटी थी। चाहे फिर जो कुछ भी हुआ हो, उसने अपनी जिंदगी को अपनी माँ और मामों से मंसूब कर लिया था, जबकि पीछे काजिम शाह ने पल पल उसकी जुदाई में खुद को तड़पते हुए महसूस किया था। वो इस कदर संगदिल निकलेगी, ये तो उसने कभी भी नहीं सोचा था। जबकि वक्तन फवक्तन आगा जान भी उसे उसके फैसले के संगीन नताइज से आगाह करते रहते थे, मगर उसकी आंखों पर आज भी मोहब्बत की पट्टी बंधी हुई थी कि हानि काजिम शाह से जो कुछ भी कहती थी वो उस पर कर गुजरने को तैयार रहता था। हानि, आ जाओ, तुम भी हमारे साथ बैठो, मुस्कुराकर कहते हुए नैना ने उसे अपने पास बैठने की दावत दी थी, जबकि हल्की मुस्कुराहट के साथ कदम कदम चलती हुई वो उसके करीब सीढ़ियों पर आ बैठी थी। सफेद कॉलेज के यूनिफॉर्म में मलबूस दुपट्टा अच्छे तरीके से कंधों पर जमाए हुए वो गर्ल्स कॉलेज की क्लासों के बाहर सीढ़ियों पर बैठे हुए एक दूसरे से गप्पे हाँक रहे थे, जबकि हानि खामोश सी अपनी उंगलियों को घूरते हुए कुछ सोचने की कोशिश कर रही थी। जब से उसके बाबा इस दुनिया से गए थे, उसकी जिंदगी का पहिया एक ही जगह पर जाम होकर रह गया था। ना कुछ समझ में आता था और ना ही कुछ भी दिल को अच्छा लगता था। हानि, तुम रुखसत कब हो रही हो? मैंने अम्मा से सुना है कि आगा जान ने तुम्हारी अम्मी से रुखसती का मुतालबा किया है। तो बड़ों से पूछने से बेहतर तुम हमें सही से बता सकती हो। तुम मुझे बता सकती हो, मैं तुम्हारी आप ही हूं ना, मुस्कुराकर कहती हुई नैना ने उसकी जानिब देखते हुए कहा था, जबकि हानि तो सख्ते में आ चुकी थी। आपसे किसने कहा कि हमारी रुखसती हो रही है? मगर फिर उसे वहां मौजूद ना पाकर धड़कते हुए दिल के साथ आगे की जानिब बढ़ गई थी। दावर लाला, जाहिर सी बात है, सरसराते हुए लबों से बोलती वो जहनी तौर पर कहीं और मौजूद थी। जाहिर सी बात है, तुम्हारी निकाह को इतना वक्त हो गया है और अब जब तुम इतना पढ़ चुकी हो तो जाहिर सी बात है आगा जान ने तुम्हारी रुखसती तो करनी ही है। वैसे भी मैंने सुना है कि काजिम लाला और भी ज्यादा सख्त हो गए हैं, तुम्हें तो मजीद दिल बड़ा करने की जरूरत है। न जाने काजिम लाला के साथ तुम कैसे रहोगी। लब दबाकर बोलती हुई वो वाज़े अल्फाज में उसे छेड़ रही थी। कुछ वक्त पहले ही उसे अपनी माँ की जुबानी ये बात सुनने को आई थी कि हानि का निकाह काजिम शाह से सालों पहले ही हो चुका था, जबकि वो इस बात पर हानि से भी कदरे खफा रही थी, मगर आखिर कब तक। उसके करीब आकर वो मान ही चुकी थी, तभी अब हल्के फुल्के अंदाज में उससे गोया हुई थी। जबकि हानि जो ये बात अभी सुन रही थी, एक झटके से खड़े होते हुए तेजी से अपने कदमों से बाहर की जानिब दौड़ गई थी, जबकि पीछे नैना ने उसे देखकर पुकारा था, मगर वो बगैर किसी की बात के जवाब के आगे बढ़ती चली जा रही थी। हानि, क्या हुआ है बेटा? उसे सुर्ख पड़ते चेहरे के साथ घर में दाखिल होते देखती तानिया बेगम ने तशवीश से पूछा था, जबकि वो बगैर कुछ भी जवाब दिए हुए तेज तेज कदमों से चलती हुई अपने कमरे की जानिब बढ़ गई थी। एक झटके से दरवाजा खोलकर अपने पीछे बंद करते हुए वो खुद पर मजीद काबू ना रखते हुए दोनों हाथों में अपना चेहरा छुपाए फूट फूट कर रो दी थी।
آخر اس کے ساتھ ہی ایسا کیوں؟ وہ کاظم شاہ کے رخصت ہو کر اس لال حویلی میں ہرگز بھی نہیں جانا چاہتی تھی، وہاں جہاں اس کے باپ نے اپنا دم توڑا تھا۔ وہ کاظم شاہ سے شادی نہیں کرنا چاہتی تھی۔ وہ اس کی شدتوں سے خود کو کیسے بچاتی؟ اس وقت اس کے ساتھ پر عجیب سا جنون سوار تھا۔ وہ بس کسی بھی حال میں کاظم شاہ سے خود کو بچا لینا چاہتی تھی۔ وہ تو ہمیشہ اس سے ڈرتی آئی تھی، ہر ایک بات کے جواب میں وہ بھی تو سختی سے پیش آیا تھا۔ کبھی اس نے محبت دکھانے کی کوشش بھی تو نہیں کی تھی۔ ابھی وہ بستر پر بیٹھی اپنی سوچوں میں غرق تھی جب دروازہ کھول کے تانیہ بیگم کمرے میں داخل ہوئی تھی۔ ہانی، یہ کیا طریقہ ہے؟ میں تم سے کب سے پوچھ رہی ہوں مگر تم کچھ بتا کر ہی نہیں دے رہی۔ اگر کوئی پریشانی ہے تو تم مما سے نہیں کہو گی تو کس سے کہو گی؟ خفگی سے کہتے ہوئے تانیہ بیگم نے اسے گھورا تھا جب آگے بڑھتے ہوئے وہ ان کے گلے آن لگی تھی۔ مما، مجھے کاظم شاہ سے طلاق چاہیے۔ مجھے ان کے ساتھ رخصت ہو کر کہیں نہیں جانا۔ مما، میں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے آپ کے ساتھ رہنا چاہتی ہوں۔ مجھے ان سے طلاق چاہیے، کسی بھی قیمت پر۔ بھرائے ہوئے لہجے کے ساتھ کہتے وہ ان کے سینے میں اپنا چہرہ چھپائے پھوٹ پھوٹ کر روئی تھی، جبکہ تانیہ بیگم نے ششدر ہوئی نظروں کے ساتھ اپنی بیٹی کی اس جنون کو دیکھا تھا۔ یہ تم کیا کہہ رہی ہو ہانی؟ تمہارا نکاح کاظم شاہ سے سالوں پہلے ہوا تھا، وہ بھی تمہارے بابا اور تمہارے آغا جان دونوں کی مرضی کے مطابق۔ اب یوں میں ان سے اگر یہ بات کہوں گی تو تم یہ سوچو کہ میرا اور تمہارا ان پر کیا تاثر پڑے گا۔ بے وقوفی مت کرو، ایسی کوئی بھی بات کسی کے بھی سامنے کرنے کی ضرورت نہیں ہے، سنجیدگی سے کہتی ہوئی تانیہ بیگم نے اسے کندھے سے تھام کر جھنجھوڑا تھا جس پر وہ اپنے لب بھینچ کر رہ گئی تھی۔ اپنا سر جھکا کر اپنے لب کاٹتی ہوئی وہ اپنی تکلیف کو دل میں ہی دبا گئی تھی۔ جب تانیہ بیگم مزید اسے چند ہدایت سے نوازتی ہوئی اپنے قدموں کو دوسری جانب بڑھا گئی تھی۔ ہانی، بہت بہت مبارک ہو۔ سرخ ہوتے چہرے کے ساتھ وہ ابھی کالج میں داخل ہوئی تھی جب نینا اس کے پاس بھاگتے ہوئے آ کر گلے لگی تھی۔ کیا ہوا ہے اور کس بات کی مبارک؟ بھاری ہوتے لہجے کے ساتھ بولتی وہ سامنے ہی موجود اپنی کزن کو دیکھ رہی تھی۔ تمہاری رخصتی کی تاریخ طے ہو گئی ہے نا؟ کل ہی مجھے اماں سے پتہ لگا ہے، بہت بہت مبارک ہو۔ مسکرا کر کہتے ہوئے نینا نے اس کے سرخ چہرے کو دیکھا تھا مگر اس سے پہلے کہ وہ مزید کچھ بھی کہتی، ہانیہ ایک جھٹکے سے خود کو چھڑاتے ہوئے اپنی کلاسوں کی جانب بھاگ گئی تھی۔ ذہن منتشر تھا جبکہ دل تیزی سے دھڑک رہا تھا۔ اسے بس کسی بھی حال میں کاظم شاہ کے ساتھ رخصت ہو کر اس حویلی میں نہیں جانا تھا۔ جیسے جیسے دن کالج میں ہی گزرا تھا جبکہ طبیعت بوجھل بوجھل سی تھی، وہ ارادہ کر چکی تھی کہ آج گھر جاتے ہی چاہے جو بھی ہو جائے وہ اپنی ماں کو کاظم شاہ سے طلاق کے لیے منا کر ہی دم لے گی۔ تبھی تیز تیز قدموں کے ساتھ کالج سے باہر نکلتے ہوئے وہ اپنی گاڑی کی جانب بڑھ گئی تھی۔ ڈرائیور سامنے ہی سر پر ٹوپی پہنے ہوئے سر جھکائے ہوئے تھا جبکہ وہ اپنے خیالات میں گم ڈرائیور کا چہرہ دیکھ ہی نہیں سکی تھی۔ ہوش تو اسے تب آیا تھا جب گاڑی اپنے ماموں کے گھر کے علاوہ کسی اور راستے پر چلتی ہوئی دکھائی دی تھی۔ تبھی دہلتے ہوئے دل کے ساتھ اس نے سامنے بیٹھے ہوئے ڈرائیور کو دیکھا تھا اور پھر اس کی پشت سے ہی یہ بات واضح ہو گئی تھی کہ وہ اس کے ماموں کے گھر سے بھیجا ہوا ڈرائیور ہرگز بھی نہیں ہے۔ یہ تم مجھے کہاں لے کر جا رہے ہو؟ گھبرائے ہوئے دل کے ساتھ کہتی وہ آس پاس بھاگتے ہوئے مناظر کو دیکھ رہی تھی۔ راستہ تو جانا پہچانا تھا مگر یہ اس کے ماموں کے گھر کا راستہ ہرگز بھی نہیں تھا۔ گاڑی روکو، تم مجھے کہاں لے کر جا رہے ہو؟ مجھے میرے گھر جانا ہے، گھبرائے ہوئے لہجے میں کہتی ہوئی وہ ایک ہاتھ گاڑی کے دروازے پر رکھتی ہوئی دروازہ کھولنے کی کوشش کرنے لگی تھی مگر دروازہ لاک تھا۔ یہ دیکھ کر تو ہانی کی روح مزید پرواز کر جانے کے در پہ تھی۔ گاڑی روکو ڈرائیور، مجھے جانے دو، نہیں تو میرا شوہر تمہیں جان سے مار دے گا۔ ہانی چیختی ہوئی بار بار گاڑی کا دروازہ کھولنے کی کوشش کر رہی تھی جبکہ اس کی دھمکی پر کار ڈرائیور کرتے کاظم شاہ زیر لب مسکرایا تھا۔ ایک جھٹکے سے گاڑی روکتے ہانی کو بازوؤں سے پکڑ کر گاڑی سے باہر نکالا تھا۔ خود کو کاظم کی گرفت سے چھڑوانے کی کوشش کرتی ہوئی ہانی کی نظریں جب لال حویلی پر پڑی تو اس نے چونک کر اس نقاب پوش کو دیکھا۔ رخصتی مبارک ہانی ڈارلنگ۔ کاظم اپنا ماسک اتارتا اس کی جانب جھک کر بولا تو ہانی کی جان نکل گئی تھی۔ آپ نے میرے ساتھ دھوکہ کیا ہے، مجھے آپ کے ساتھ رخصتی نہیں کرانی بلکہ ابھی مجھے وہ کپ کپاتے ہوئے لبوں سے کچھ بول ہی رہی تھی جب اسے بازو سے تھام کر اپنی جانب کھینچتے ہوئے وہ اپنے مضبوط بازو اس کی کمر میں حائل کر چکا تھا۔ ہانی، الفاظ اتنے ہی بولو جتنے تم بعد میں اس کے نتائج بھی برداشت کر سکو۔ میں نے بہت مرتبہ تمہارے الفاظ برداشت کیے ہیں، تمہارا 2 سال تک مجھ سے چھپنا برداشت کیا ہے، تمہاری ہر ایک حرکت، ہر ایک بچپنے کو میں نے نظر انداز کیا ہے مگر اب اور نہیں۔ اب میں تمہیں اپنی بیوی بنا کر اس گھر میں لے آیا ہوں اور اب سے تم یہی رہو گی۔
संजीदगी से कहते हुए झुककर अंगूठे से उसके गाल से हिलाता हुआ गोया हुआ था। वो एक झटके से उसका हाथ अपने चेहरे से हटाती हुई डुबडुबाई आंखों से एक नज़र उसे, दूसरी नज़र लाल हवेली को देख चुकी थी। मुझे आपके साथ रुखसत नहीं होना। धड़कते हुए दिल के साथ वो लब काटते हुए अब बस रोने को थी। अफसोस, अब तो तुम रुखसत होकर आ गई हो, बाकी की बात हम अंदर चलकर करेंगे। आगा जान वैसे भी तुम्हारी राह देख रहे हैं। मुस्कुराकर कहते हुए वो उसका हाथ मजबूती से थामे हुए उसे लेकर लाल हवेली में दाखिल हुआ था, जबकि वो लब काटते हुए उसके साथ खींचती चली आई थी। दिल जोरों से कानों में धड़क रहा था। ये वो जगह थी जहां आखिरी वक्त में उसने अपने बाप को कफन में लिपटे हुए देखा था। अजियत से आंखें मीचते हुए उसने वो तमाम मनाजिर अपनी आंखों के सामने चलते हुए देखे थे, जब काजिम शाह उसे मजबूत हाथों की गिरफ्त में थामे हुए आगा जान के कमरे में दाखिल हुआ था। देखिए आगा जान, मैं आपकी पोती को लेकर आया हूँ। मुस्कुराकर बोलते हुए उसने बिस्तर पर दराज आगा जान की जानिब देखा था, जो आंखों में जुगनू भरे हुए उठ बैठे थे। आंखों से चश्मा उतार कर एक तरफ रखा था, जबकि मुस्कुराते हुए चेहरे के साथ हानि की जानिब बढ़ आए थे। कैसी हो हानि बेटा? तुमने हमें 2 साल हिजर की नवीद सुनाकर अपना चेहरा तक नहीं दिखाया। यह भी नहीं सोचा कि तुम्हारा ये बूढ़ा दादा तुम्हारे बगैर कैसे रहेगा। अपने जवान साला बेटे को तो खो ही चुका हूँ, और अब तुमने अपनी शक्ल दिखाने से भी हमें महरूम कर दिया है। आंखों में नमी भरे लहजे में बोलते वो उसे आबदीदा ही तो कर गए थे, तभी आगे बढ़कर वह उनके गले से जा लगी थी। मुझे माफ़ कर दें दादा जान, मेरे लिए बहुत मुश्किल है यहाँ। जहाँ अपने बाप को हंसते मुस्कुराते हुए मैंने देखा है, वहाँ मैंने उन्हें कफन में लिपट कर आते हुए भी देखा है। मेरे लिए बहुत मुश्किल है दादा जान। फूट फूट कर रोते हुए वो उनके हिसार में गोया हुई थी, जबकि आगा जान ने जब्त से सुर्ख होते हुए चेहरे के साथ एक नज़र काजिम शाह की जानिब देखा था, और फिर काजिम ने उन्हें आंखें बंद करके यकीन दिलाते हुए हौसला दिलाया था, जब नरमी से हानि के गिर्द अपने बाजू को बांधते हुए वो नामहसूस अंदाज में एक तसल्ली दे गया था कि वो उसके साथ हमेशा मौजूद है और मौजूद रहेगा। तभी खुद पर जब्त रखती हुई वो हल्की सी मुस्कुराहट लबों पर लिए आगा जान को देख रही थी। आप परेशान मत हो, अब तो मैं आ गई हूँ ना, आपको फिक्रमंद होने की ज़रूरत नहीं है। मैं आपको आपके बेटे की कमी महसूस नहीं होने दूंगी। नरम मुस्कुराहट के साथ कहते हुए वो आगा जान के हाथ को चूमते हुए गोया हुई थी। मैं जानता हूँ कि तुम मेरे दानियाल की इकलौती औलाद हो और उसका अक्स तुम में दिखाई देता है। मैं तुम्हारे चेहरे में ही अपने बेटे का चेहरा देख लूंगा। बस मुझे फिर से जुदाई की नवीद मत सुनाना कि तुम्हारा ये बूढ़ा दादा मजीद ऐसा कुछ भी बर्दाश्त नहीं कर सकता। मैं तो चाहता था कि तानिया भी यहाँ हमारे साथ आकर रहे, मगर ये उसका फैसला है। वो यहाँ पर आकर नहीं रहना चाहती, जबकि वहाँ उसके भाई के पास उसकी वरासत का हिस्सा है। तभी वहाँ वो इत्मीनान और इज्जत से सर उठाकर जी सकती है। मुस्कुराकर कहते हुए आगा जान ने उसे देखा था, जिस पर वो भी हल्का सा मुस्कुराते हुए अपना सर इस बात में हिला गई थी। खुश रहो। खुश रहने की दुआ देते हुए वो वापसी की जानिब पलट चुके थे, जबकि अपने लब काट कर उसने धड़कते हुए दिल के साथ अपनी आंखें बंद की थी। ये उसके लिए अजियतनाक था, मगर सबसे ज़्यादा अजियतनाक अपनों को दुख पहुंचते हुए देखकर होती थी। ये बात आज वो जान चुकी थी। तभी काजिम शाह ने एक हाथ उसके कमर में डालते हुए उसे अपने मजबूत गिरफ्तों में थामे कदम आगा जान के कमरे से बाहर निकाले थे। कदम ब कदम लेकर उसे चलते हुए वो अपने कमरे के सामने आ रुका था, जब होश में लौटते हुए वो एकदम से उससे अपना आप छुड़ाती हुई एक कदम पीछे हुई थी। मैं आपके कमरे में हरगिज़ भी नहीं जा रही, मुझे अपने कमरे में जाना है। लब काट कर बोलते हुए उसने अपनी उंगलियों को मसला था, जब काजिम शाह ने लब दबाते हुए मुस्कुराहट को जब्त किया था। मगर मैं तो अब तुम्हारी रुखसती कराकर इस घर में लेकर आ गया हूँ। अब तुम अकेली अपने कमरे में रहती हुई अच्छी तो नहीं लगोगी ना, और वैसे भी तुम आगा जान को क्या जवाब दोगी। नरमी से पलके झपकाकर बोलते हुए वो उसे तजब्जुब का शिकार कर चुका था। तभी अपनी उंगलियों को मरोड़ते हुए वो एक नज़र पीछे आगा जान के कमरे को देखकर गहरा सांस भरती हुई काजिम शाह के कमरे का दरवाज़ा खोलकर अंदर दाखिल हो चुकी थी। पीछे काजिम शाह ने गहरी मुस्कुराहट के साथ उसे अपने कमरे में जाता हुआ देखा था। अनकरीब मैं तुम्हारे दिल के दरवाजे भी अपने लिए यूं ही खोल लूंगा, उसे सरगोशी में उसने खुद से अहद किया था, जबकि गहरी सांस भरते हुए उसने अपने कदमों को अपने ही कमरे की जानिब बढ़ाए थे, मगर इस मर्तबा उसके कदम मुसर्रत भरे थे। हानि कमरे में दाखिल होकर वो अपनी उंगलियां मरोड़ते हुए कमरे के वस्त में ठहरी हुई कशमकश का शिकार थी, जब काजिम शाह कदम कदम चलते हुए कमरे में दाखिल हुआ था। उसके बेहद नज़दीक आकर ठहरते हुए वो अपने दोनों हाथ उसके कंधे पर जमा चुका था। झुककर उसकी गर्दन पर अपनी नाक रगड़ते हुए वो उसका नाम सरगोशी में लेते हुए
उसके रोंगटे खड़े करने का बायस बना था। काजिम शाह के लबों ने उसके गर्दन को चूमा था तो एक करंट की लहर थी जो हानि के वजूद में दौड़ती चली गई थी। तभी एक झटके से पलटते हुए वो उसके चेहरे को देखते अपने दोनों हाथ उसके सीने पर जमा चुकी थी। आप मेरे साथ ऐसा नहीं कर सकते, लड़खड़ाए हुए लहजे में बोलते वो अपनी तरफ से बहादुर बनने की भरपूर कोशिश कर रही थी। जब काजिम शाह के लबों पर मुस्कुराहट दर आई थी, झुककर उसकी नाक को चूमते हुए वो उसकी खुशबू में गहरा सांस भर गया था। और तुम्हें ऐसा क्यों लगता है कि मैं ऐसा नहीं करूंगा? हालांकि तुम मेरी बीवी हो, मेरे निकाह में मौजूद मेरी औरत हो, और अगर मैं चाहूं तो तुमसे अपना हक ले सकता हूँ। मोहब्बत से चूर लहजे में बोलता हुआ वो दोनों हाथों को उसकी कमर पर रखते हुए अपने सरसराते हाथों का लम्स उसकी कमर से ऊपर की जानिब लेकर जाते हुए गोया हुआ था, जिस पर हानि ने धड़कते हुए दिल के साथ उसे देखा था। हथेलियां पसीने से भीग चुकी थी तो दिल कानों में धड़क रहा था। आप मुझे पसंद नहीं करते, बेख्तियार लबों से फिसला था तो काजिम शाह की गिरफ्त उसके वजूद पर सख्त हुई थी। और तुम्हें ऐसा क्यों लगता है कि मैं तुम्हें पसंद नहीं करता? क्या मैंने तुमसे कभी कहा है कि हानि, काजिम साहब, मैं तुम्हें पसंद नहीं करता? खुमार आलूद लहजे में बोलते हुए वो उसके चेहरे पर झुकते उसकी खुशबू में एक और गहरा सांस भर गया था। लबों से झुककर उसके कंधे को चूमा था तो हानि के वजूद में झुरझुरी सी दौड़ गई थी। आपने आपने कभी मुझसे कुछ कहा ही नहीं। आपने हमेशा मुझसे सख्त तरीके से बात की है, जबकि मेरी हर एक बात में आपने नुक्स निकाला है। ये शादी भी आगा जान की वजह से हुई थी, और मत भूलें कि वो आप ही हैं जिसकी वजह से मैं अपने बाप से आखिरी मुलाकात करने से भी रह गई थी। बेख्तियार उसकी आंखें भर आई थी तो आखिरकार वो कांटा भी आज निकल गया था जो उसके दिल में फंसे हुए उसे सांस लेने से रोकते हुए उसे लाल हवेली में कदम रखने से भी रोकता था। काजिम शाह की आंखें उसकी एक एक बात पर सुर्ख पड़ी थी। तो तुम्हें ऐसा लगता है कि मैंने जानबूझकर ऐसा किया होगा? मैंने, काजिम शाह ने, जिसने अपनी सारी जिंदगी में हर एक इंसान से बढ़कर तुम्हें चाहा है, क्या मैं ऐसा कर सकता हूँ? अगर मेरे इख्तियार में होता तो मैं कभी भी चची जान को तुमसे जुदा नहीं होने देता, मगर वो हमारे इख्तियार में नहीं था। अगर तुम हमारे साथ चलती भी तो तुम उनसे आखिरी मर्तबा बात नहीं कर सकती थी, क्योंकि उनसे आखिरी मर्तबा बात करना तो चची को भी नसीब नहीं हुआ था। उनकी हयात ऐसे ही मकतूब थी, उन्हें ऐसे ही चले जाना था। क्या तुम ये बात समझ नहीं सकती? क्या तुम्हें मेरी मुखलसी में कोई भी झूल दिखाई देता है? संजीदगी से बोलते हुए वो अपने दोनों हाथों को उसके चेहरे के इर्द गिर्द जमाता हुआ अपनी आंखों से उसकी आंखों में मौजूद जज्बे को टटोलते हुए गोया हुआ था, जबकि हानि ने भराई हुई आंखों के साथ उसकी आंखों में देखा था। मैं क्या करूं? मेरा खुद पर इख्तियार नहीं है। मैं अपने जहन को मुंतशिर होने से रोक नहीं सकती हूँ। मेरा सब कुछ चला गया। बाबा के जाने के साथ ही हम मामू के घर चले गए हैं। मामू हमसे प्यार तो करते हैं, मगर वो घर हमारा तो नहीं है ना। क्या बाप के जाने के बाद औरत का कोई घर नहीं होता? भर आए हुए लहजे में कहती हुई वो उससे सवाल गो थी, जब आगे बढ़ते हुए काजिम शाह ने अपने लब उसके माथे पर रखे थे। ये तुम्हारा घर है, ये तुम्हारे शौहर का घर है, और अगर तुम चाहोगी तो मैं ये तमाम हवेली तुम्हारे नाम कर सकता हूँ, ताकि तुम्हें इस बात का यकीन हो जाए कि तुम इस घर की मालकिन हो। मैं तुम्हें यकीन दिलाने के लिए कुछ भी कर सकता हूँ हानि। काजिम शाह, मैं तुमसे बेहद मोहब्बत करता हूँ, धीमी सी सरगोशी में कहता हुआ वो उसके बेहद नज़दीक आया था। जब उन्होंने लबों पर उसकी सांसों की पुरतपश शिद्दत को महसूस करते हुए अपनी आंखें बंद कर चुकी थी। दो आंसू आंखों से फिसलकर गालों पर बहे थे तो काजिम शाह ने उसके लबों से अपने लब जोड़ते हुए उसकी तकलीफ को खुद में समेटा था। हर गुजरते पल के साथ उसकी गिरफ्त हानि के वजूद पर मजबूत होती चली गई थी। वो उसे आहिस्ता आहिस्ता अपनी ज़ात में समेटते हुए उसके बिखरे हुए वजूद को अपनी ज़ात से पुर कर रहा था। काजिम, धड़कते हुए दिल के साथ उसके सीने पर हाथ रखते हुए वो उसे मजीद बहकने से रोक रही थी। जब अपने जज्बात से सुर्ख हो चुकी आंखों को खोलते हुए वो उसके चेहरे को देख गया था। मुझे माफ़ कर दो, खुदा के लिए मुझे मत रोको। मैंने एक अरसा तुम्हें पाने के लिए अपने वजूद को जलती हुई भट्टी में तपाया है, और आज जब तुम मुझे मैसर हो तो मैं तुम्हें खुद से दूर नहीं रख सकता। हानि, क्या तुम मुझसे मोहब्बत नहीं करती? क्या इस दीवाने को मजीद इश्क की भट्टी में तपाना ज़रूरी है? क्या तुम मुझे मेरी मोहब्बत का सिला 2 साल के तवील अरसे के बाद यूं ही नहीं दे सकती? उसकी आंखों में देखकर बोलते हुए वो आज सवाली था। तभी अपने जी को कड़ा करते हुए वो अपनी आंखें बंद करके गहरा सांस भरती हुई अपने बाजू उसकी गर्दन के गिर्द लपेट चुकी थी। काजिम शाह के लबों पर हल्की सी मुस्कुराहट उभरी थी। जब आगे बढ़कर हानि के लबों से अपने लब जोड़ते हुए वो एक झटके से उसे अपनी बाहों के हिसार में उठा चुका था।
قدم با قدم بستر کی جانب بڑھتے ہوئے اس کے وجود میں سرشاری سی دوڑ رہی تھی۔ بچپن سے جس کی محبت میں خود کو سینچا تھا تو آج وہ وجود بالآخر اس کا ہو ہی چکا تھا۔ گزرتی ہوئی رات میں چاند کی چاندنی میں دو وجود ایک ہوئے تھے تو محبت نے بھی مسکرا کر ان کے دائمی رہنے کی دعا کی تھی۔ ختم شد۔ ڈیئر ریڈرز اینڈ لسنرز، کیسا لگا آپ کو مکمل ناول؟ کمنٹس میں ضرور بتائیے گا۔ ناول اچھا لگا ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں، دوستوں کے ساتھ شیئر کر دیں اور چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والا ہر نیا ناول آپ تک پہنچتا رہے۔ کل ملتے ہیں ایک نئے ناول کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ سرسراتے ہوئے لبوں